अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल गैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। बेशक वो लोग यख़शौना रब्बहुम जो डरते हैं अपने रब से, बिल गैबि बग़ैर देखे हुए, लहुम उनके लिए मग़फ़िरतुन बख्शिश है, मग़फ़िरत है, व अज्रुन कबीर और उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। सूरत मुल्क का तर्जमा और उसकी तफसीर का सिलसिला जारी है। इससे पहले की आयत में अल्लाह ताला ने जहन्नम का और जहन्नमियों का तज़किरा किया था। वो जहन्नम में इसलिए गए थे कि उन्होंने अमाले साले से ग्रेज़ किया, अल्लाह ताला की नाफरमानियों में अपनी ज़िंदगियों को बसर किया, गुजारा, अल्लाह ताला को नाराज़ किया, जिसकी वजह से उनको जहन्नम का मुंह देखना पड़ा। अपनी ज़िद और हिटदर्मी की वजह से अपनी आक़िबत को ख़राब कर लिया। इस आयत में अल्लाह ताला ने उन लोगों का जिक्र किया है जो अल्लाह से डरने वाले हैं, जो अल्लाह के ख़ास बंदे हैं, जो हर काम करने से पहले सोचते हैं कि हमारे इस काम से हमारा मालिक, हमारा खालिक, हमारा परवरदिगार नाराज़ तो नहीं होगा। जो काम अल्लाह को नाराज़ करने वाले हैं उससे पीछे हटते हैं, और जो काम अल्लाह की रज़ा वाले होते हैं, खुशनुदी वाले होते हैं, उनको वो आगे बढ़कर करते हैं। हालांकि उन्होंने अल्लाह को नहीं देखा है, लेकिन अल्लाह ने इसके सिले में उनके लिए मग़फ़िरत का वादा किया है, बख्शिश का वादा किया है, जन्नत का वादा किया है और बहुत ज़्यादा अजर व सवाब का वादा किया है। वो लोग जो अल्लाह से ना डरने वाले हैं, वो अपने अंजाम से बेनियाद होकर चलते हैं, जिसकी वजह से उनको दुनिया में तो कोई रुकावट नहीं होती, लेकिन आखिरत में क़यामत के दिन उनको ये बहुत ज़्यादा परेशानी होगी कि उनका कोई परेशान हाल नहीं होगा, उनका कोई आगा पीछा नहीं होगा, उनको अपने अमाल का जो नतीजा है वो बहरहाल भुगतना पड़ेगा। लेकिन ये जो अल्लाह वाले होते हैं, इनकी ये ख़ासियत है, पहले तो ये कोई ऐसा काम करते नहीं हैं जिससे अल्लाह की नाराज़गी का अंदेशा हो। अगर किसी बेख्याली में इनसे कोई ऐसा काम हो भी जाए तो अल्लाह मालिकुल मुल्क अपने इन बंदों को मुआफ़ फरमा देते हैं। ये लोग हर उस काम पर गैर मामूली तवज्जो देते हैं जिससे मालिक राज़ी होता हो। मसलन शरीयत की पासदारी करते हैं, अल्लाह के हुक्मों की फर्माबरदारी करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज ज़कात करते हैं, कुर्बानी देते हैं, सदक़ात व खैरात करते हैं, रास्तों की सफाई का इंतज़ाम करते हैं, अपने हमसायों की हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। हर वो काम करते हैं जिससे अल्लाह ताला खुश होता हो, और इसी तरह अल्लाह के डर की वजह से अल्लाह की नाफरमानियों वाले काम जो हैं उनसे ग्रेस करते हैं कि वो झूठ नहीं बोलते, नमाज़ों को तर्क नहीं करते, फ़राइज़ से गफलत नहीं करते, सदक़ात व खैरात से पीछे नहीं हटते, हमसायों को तंग नहीं करते, रास्तों की सफाई का खूब ख्याल रखते हैं। गर्ज़े के हर वो काम, वो अखलाकी तौर पर हो या मज़हबी तौर पर हो, जैसा भी हो, वो हर वो काम करते हैं जिससे अल्लाह मालिकुल मुल्क खुश होता हो, राज़ी होता हो। और इसका सिला ये है कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों को जन्नत का वादा करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक बाज़ सहाबा ऐसे ही थे
کہ ہر وہ کام جن کا ان کو پتہ چلا کہ یہ کام کرنے سے اللہ خوش ہوتا ہے وہ بلا تعمل کر دیتے تھے۔ ہر وہ کام جس کا پتہ چلتا کہ اس سے اللہ کی ناراضگی ہے، اللہ نے اس کو ناجائز قرار دے دیا ہے، اس کو فوری طور پر ترک کر دیتے۔ جیسا ایک وقت تھا کہ عرب میں جوے کا رواج تھا، شراب کا رواج تھا، دیگر جو غلط کام تھے وہ ہوتے تھے، لیکن جیسے ہی ان چیزوں کی ممانعت آئی تو انہوں نے اسی وقت اس کو چھوڑ دیا۔ شراب پیتے تھے لیکن جو برتنوں میں ڈالی ہوئی تھی، جو منہ تک لے گئے تھے، وہ بھی انہوں نے وہیں سے گرا دی کہ اب اللہ نے اس کو حرام قرار دے دیا ہے، لہذا یہ حرام ہے۔ اور بتاتے ہیں کہ اس وقت مدینے کی گلیوں میں شراب اس طرح بہہ رہی تھی کہ جیسے بارش کا پانی ہے۔ اسی طرح جوا تھا، اسی طرح دیگر جو برائیاں تھیں ان کو انہوں نے جیسے ہی ان کے کان میں یہ بات پڑی کہ یہ اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دی ہیں، اس کو فوری طور پر ترک کر دیا۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کو راضی رکھنے کا، خوش رکھنے کا، اللہ تعالیٰ کو سے جنت کے حصول کا طریقہ، کہ جو اللہ نے فرما دیا اس پر عمل کر لیا، جس سے روک دیا اس سے فوراً رک گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ۔ یہ آیت مومنوں کے لیے بھی ہے، کفار کے لیے بھی ہے، مشرکین کے لیے بھی ہے۔ مشرکین کے لیے اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری نافرمانی کرنے والے میری نافرمانی کو چھپ کر کریں یا کھلے عام کریں، میں اس کو دیکھ رہا ہوں، اور جو بھی کرتا ہے اس کو اس کی سزا ضرور ملے گی۔ اسی طرح جو مومنین ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو ایمان والے ہیں وہ مجھے خفیہ طور پر چھپ کے پکاریں یا ظاہر بلند آواز سے پکاریں، وہ جس انداز سے بھی مجھے پکاریں میں ان کی پکار کو سنتا بھی ہوں اور ان کا مداوع بھی کرتا ہوں۔ اس لیے یہ سب کے لیے ہے۔ تو جو اللہ تعالیٰ ہے، آگے فرمایا کہ انہ علیم بذات الصدور، جو اللہ تعالیٰ ہے وہ تو دلوں کے بیتوں کو بھی خوب جانتا ہے۔ تو اس لیے اللہ سے کوئی کام مخفی نہیں ہے۔ اگر اچھا ہے تو بھی اللہ جانتا ہے، اگر برا ہے تو بھی اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو اس لیے ہر اس کام سے اجتناب کرنا چاہیے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہو، اور ہر اس کام کو فوراً کرنا چاہیے جس سے اللہ خوش ہوتا ہو۔ یا دوسرے لفظوں میں، آسان الفاظ میں یہی ہے کہ ہر مسلمان کو شریعت کے احکام کی پابندی کرنی چاہیے۔ جو اللہ تعالیٰ نے دین کا طریقہ رائج کیا ہے، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے امت پر نافذ کیا ہے، اس کی پاسداری ہمیں کرنی چاہیے۔ جو نیکی کے کام ہے ان پر بھرپور توجہ دینی چاہیے، وہ کرنے چاہیے۔ جو برائی والے کام ہیں ان سے ہمیں بچنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو اپنی اطاعت میں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ایسے کاموں سے دور رکھے جس سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا خوف ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔